अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? इंशाल्लाह ठीक होंगे, खैर से होंगे। आपको जी कुछ पूछना था। मैंने उसके बारे में सुना है, तलबीना के बारे में। ओके। तो आपके नॉलेज में है इसके बारे में, क्या है क्या नहीं है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। अगर आप हमारे चैनल पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं तो हम आपका खैर मकदम करते हैं। बराह करम इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर अलाउ कीजिए ताकि इस तरह की कीमती वीडियोस ऑटोमेटिकली आप तक पहुंचती रहें। और इस चैनल को अगर आप सपोर्ट देना चाहते हो तो ज्वाइन मेंबरशिप के दरवाजे गूगल ने खोल दिए हैं, आप ज्वाइन मेंबरशिप के ज़रिए इससे सपोर्ट कर सकते हैं। ये जानना चाहती हैं कि तलबीना क्या चीज़ है और अहादीस में क्या उसके बारे में कोई अहादीस पेश की गई है। जी हाँ, मैं आपकी खिदमत में लेकर चलता हूँ। तलबीना का जिक्र सही अहादीस में आया है, उनमें बुखारी और मुस्लिम भी मौजूद हैं। सही बुखारी और मुस्लिम की भी रिवायात मौजूद हैं। ये एक ग़िज़ा है जो सूप की तरह की होती है, जो शोरबे की तरह होती है, जो आटे और छाछ से बनी होती है। बसा औक़ात उसमें शहद मिलाया जाता है। उसे तलबीना इसलिए कहते हैं कि उसका रंग दूध जैसा सफ़ेद और दूध ही की तरह पतला होता है। बाज़ लोग उसे जौ की खीर भी कह सकते हैं। तिब्बी फ़वाइद तो इसके बहुत सारे हैं। तिब्बी एतबार से इसके मुतअद्दिद फ़वाइद बयान किए जाते हैं। ये ग़िज़ा गम, मायूसी, कमर का दर्द, खून में कमी, खून में हेमोग्लोबिन की शदीद कमी, पढ़ने वाले बच्चों में हाफ़ज़े की कमज़ोरी, भूख की कमी, वज़न की कमी, कोलेस्ट्रोल की ज़्यादती, डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए भी, अमराज दिल के लिए भी बहुत मुफीद है और मादे के वरम और कैंसर और दीगर मरीज़ों के लिए इसे मुतअद्दिद मुहक्किकीन ने फ़ायदेमंद बताया है। इसके बारे में जो हदीस जानना चाहती हैं आप, मैं सबसे पहले आपको लेकर चलता हूँ सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस नंबर 5101 बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की 2216 में। अन आयशा ज़ौजतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हमारी माँ की ये हदीस है। वो ये कहती है कि अगर इनके ख़ानदान में फौतगी हो जाती थी तो उस घर में ख़वातीन जमा होकर ताज़ियत करती और फिर अपने घरों को चली जाती। सिर्फ मैयत के घर वाले और इंतहाई करीबी लोग रह जाते तो वो तलबीना उनको फिर वो तलबीना बनाने का हुक्म किया करती थी। तो दलिया बनाया जाता और फिर उसे चोरी की तरीके से, जो सुरेद जिसको बोलते हैं ना, बनाकर उस पर तलबीना डाल दिया जाता। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं अहले मय्यत की ख़वातीन को इसमें से खाने का कहा करती थी और उन्हें बतलाती कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि तलबीना मरीज़ के दिल की ढारस बांधने के लिए अच्छा है, उससे गम में कुछ कमी आती है। और दूसरी हदीस हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हमारी माँ बयान फरमाती हैं कि बीमारों और ऐसे अफराद जो किसी मैयत के गम से दो चार हों उनको तलबीना खाने की तलकीन फरमाया करती थी और फरमाया करती थी कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि तलबीना मरीज़ के दिल को आराम देता है, उसे चुस्त बनाता है और उसके गम और दुख को दूर कर देता है। इसी तरीके से हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से जब कोई बीमार होता था तो हुक्म होता कि उसके लिए तलबीना तैयार किया जाए। फिर फरमाते थे कि तलबीना बीमार के दिल से गम को उतार देता है और उसकी कमज़ोरी को यूँ उतार देता है जैसे कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर उससे गंदगी को उतार दे। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को सही करार दिया है। और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ये भी मरवी है, बीमार के लिए तलबीना तैयार करने का हुक्म दिया करती थी और कहती थी कि अगरचे बीमार
جو اس کو ناپسند کرتا ہے لیکن وہ اس کے لیے از حد مفید ہے۔ اس حدیث کو بھی امام بخاری نے نقل کیا ہے۔ اس کے تیار کرنے کی ترکیبیں متعدد لوگوں نے بیان کی ہے۔ ایک ترکیب جو محدث نے نقل کی ہے وہ یہ کہ 2 لیٹر دودھ آگ پہ اچھی طرح ابالیں، اس میں میٹھے کے طور پر شہد یا کھجور کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کھجور ڈالنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر دن میں تلبینہ بنانا ہو تو رات میں ہی کھجور کو تھوڑے سے نیم گرم پانی میں بھگو دیں تاکہ دن ہونے تک وہ نرم ہو جائے اور شیرے کی شکل اختیار کر لے۔ 2 لیٹر دودھ کے لیے 10-15 عدد کھجور کافی ہوگی۔ دودھ ابل جانے کے بعد اس میں لگ بھگ 200 گرام جو ہوتا ہے نا جسے شعیر بولتے ہیں بغیر چھلکے والا ڈالیں۔ اگر خوشبو چاہیے تو ساتھ میں چند عدد الائچی بھی ڈال سکتے ہیں۔ جو اور الائچی ڈال کر 20 سے 25 منٹ تک دودھ کے ساتھ مسلسل ہلاتے رہنا ہے تا وقت کہ دودھ کا پانی خشک ہو جائے اور گاڑھا ہو جائے۔ پھر اس میں شہد ڈالنا ہو ذائقے کے مطابق شہد ڈال دیں، یا کھجور ڈالنا ہو تو رات والا بھگویا ہوا کھجور ڈال دیں اور مزید 10 منٹ کے آس پاس آگ ہلکی کر کے پکنے دیں اور اچھی طرح بھون لیں۔ تلبینہ تیار ہو جائے گا۔ اب کچھ لوگ اوپری پرت پہ کاجو یا بادام کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کاٹ کر بھی رکھ سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے بلکہ ذائقے میں اس سے اضافہ ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو تلبینہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، اس امید پر کہ آپ انہیں سن کر اپنے لیے اور اپنے گھرانے کے مریضوں کے لیے ضرور بنائیں گی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث سے مستفید ہونے کی کوشش کریں گی۔ طب نبوی میں بھی اس کے فوائد ذکر کیے گئے ہیں جو کہ انشاءاللہ تعالی بہرحال چونکہ بخاری اور مسلم کی روایات ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں، اس امید پر اپنا خیال رکھیے گا کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو احادیث پیش کی ہیں وہ صحت کے اعتبار سے بالکل صحیح ہیں، متفق علیہ احادیث ہیں۔ ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں وہ حدیث پیش کر رہا ہوں۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اگر ان کے خاندان میں فوتگی ہو جاتی تو اس گھر میں خواتین جمع ہو کر تعزیت کرتی اور پھر اپنے گھروں کو چلی جاتی ہیں۔ صرف میت کے گھر والے اور انتہائی قریبی لوگ رہ جاتے تو وہ تلبینہ جسے دلیے کی شکل میں بنانے کا حکم دیا ہے وہ حکم دیا کرتی تھیں، تو دلیہ بنایا جاتا تھا اور پھر اسے چوری بولتے ہیں اس کو غالباً، روٹی کی جس طریقے سے وہ بنا کر اس پر تلبینہ ڈال دیا جاتا۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اہل میت کی خواتین کو اس میں سے کھانے کا کہا کرتی تھیں اور انہیں بتلاتی کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تلبینہ مریض کے دل کی ڈھارس باندھنے کے لیے اچھا ہے، اس سے غم میں کچھ کمی واقع ہوتی ہے۔ اور دوسری روایت ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں پیش کروں، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیماروں اور ایسے افراد جو کسی میت کے غم سے دوچار ہوں کو تلبینہ کھانے کی تلقین فرمایا کرتی تھی اور فرمایا کرتی تھی کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تلبینہ مریض کے دل کو آرام دیتا ہے، اسے چست بناتا ہے اور اس کے غم اور دکھ کو دور کر دیتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین میرے اور آپ کے غموں کو بھی دوری فرما دے، ہمیں خوشحالی عطا فرمائے، بیماروں کو اللہ شفا عطا فرما دے، کمزوروں کو طاقت عطا فرما دے، اور اے اللہ اس ویڈیو کے ذریعے لوگوں کی بیماری کو دور کرنے کی یہ ویڈیو سبب بنے۔ تھینک یو سو مچ آپ کا کہ آپ نے اس خوبصورت سوال کو پیش کیا۔ مجھے امید ہے کہ جواب سننے کے بعد اپنے کمنٹس کے ذریعے ہمیں بتائیں گی کہ یہ جواب آپ کو کیسا لگا۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین کفروا اولیاؤهم
أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون